अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। इकरा उर्दू टीच चैनल में आप सभी का खैर मकदम है। आप देख रहे हैं कि जो मेरे पास सामने में 9 सालों का उर्दू का सिंपल पेपर है, जिसको मैंने CBSE के साइट से लोड किया और कुछ मैंने इधर उधर से कलेक्ट करके, और इस पेपर में सिर्फ ग्रामर के शिस्त से जो सवालात हैं उन तमाम सवालात को मैंने इकट्ठा किया, और इकट्ठा करने के बाद मैं उसका आंसर भी किया हूँ। जो आप लोगों को ये बता रहा हूँ, ग्रामर के शिस्त से सिर्फ वही सवालात आ सकते हैं, बिल्कुल ये कन्फर्म है कि उसके अलावा आपको नहीं पूछा जा सकता है। वो चूँकि 10 साल का ज़माना कोई छोटा ज़माना नहीं है, बल्कि 10 साल बहुत होता है ये। तो मैंने ग्रामर के सेक्शन से सबसे पहले हमने मुतजाद अल्फाज को मैंने इकट्ठा किया, और उसका हमने आपको ये समझा कि आपको बता दूं ताकि आप इसको रट लें। और इन तमाम में से सिर्फ 4 या 5 ही पूछे जाते हैं वो, अगर आप इन तमाम को रट लेते हैं तो आपको जो है ना 5 या 6 नंबर या 4 नंबर का जो है वो कोई नहीं रोक सकता है आपको। ये तो देखिए, दर्जा ज़ैल अल्फाज के मुतजाद लिखिए। पहला है अल्फाज है अमन, उसका है ज़िद, फसाद, खुशहाल, बदहाल, खुशहाल, बदहाल, दुश्मन, दोस्त, कुछ ऐसे भी इसके अंदर वर्ड मिलेंगे आपको जो बार बार पूछा गया है वो। हयात, मौत, कैद, आज़ाद, मौजूद, गैर मौजूद, मोहब्बत, नफ़रत, मोहब्बत, नफ़रत, नज़दीक, दूर, दुख, सुख, अक्लमंद, बेवकूफ़, शिकस्त, फतह, मशरिक, मगरिब, खूबी, खामी, सियाह, सफ़ेद, जीत, हार, आफ्ताब, महताब, ताकतवर, कमज़ोर, नेत, बद, नेत, बद, खुशी, गमी, खुशकिस्मत, बदकिस्मत, ज़मीन, आसमान, ख़ास, आम, दोस्त, दुश्मन, सियाह, सफ़ेद, ख़ास, आम, दिन, रात, रोशनी, ज़ुल्मत, अमीर, गरीब, इकरार, इनकार, जीत, हार, नज़दीक, दूर, आला, अदना, पुख्ता, ख़ाम, नेकबख़्त, बदबख़्त, अक्लमंद, बेवकूफ़, खुशनुमा, बदनुमा, रात, दिन, शरीफ, बदमाश, जंग, अमन, अपना, पराया। ये सिर्फ आपका मुतजाद है, और ये मुतजाद आपको 9 साल का है, 9 साल के पेपरों से निकाल कर आपको ये बताया गया है। ये इसलिए आपके लिए ज़रूरी यह है कि इसको बिल्कुल रट जाना है, याद कर लेना है। दूसरा जो है, 9 सालों में CBSE ने जो पूछा है अल्फाज वाहिद और जमा, वो बिल्कुल ये है। 9 सालों का आपको इसमें वाहिद जमा आपको मिलेंगे, उसका वाहिद भी है और उसका जमा भी है, जिसको आपको बिल्कुल रट जाना है आपको है। दर्द ज़ैल अल्फाज की वाहिद से जमा बनाएं, वाहिद अल्फाज, जमा अल्फाज, वाहिद जमा, बच्चा, बच्चों, किस्म, अकसाम, हजरत, हजरात, रूह, अरवाह, हुक्म, अहकाम, फौज, अफवाज, गुड़िया, गुड़िया, शेर, अशआर, लड़की, लड़कियां, इख्तियार, इख्तियारात, कदम, अकदाम, माहिर, माहिरीन। इसमें आपको कुछ ऐसे भी अल्फाज मिलेंगे जो बार बार पूछा गया है वो, मस्जिद, मसाजिद, अदद, आदाद, सफ़ा, सफ़हात, मज़मून, मज़ामीन, मुश्किल, मुश्किलात, सुल्तान, सलातीन, तस्वीर, तसावीर, एहसान, एहसानात, इत्तला, इत्तलाआत, किस्म, अकसाम, फेल, अफ़ाल, फौज, अफवाज, ज़खीरा, ज़खायर, अफसर, अफसरान, किस्म, अकसाम, इख्तियार, इख्तियारात, अदद, आदाद, मुल्क,
ممالک تدبیر تدابیر نصیحت نصائح سبز سبزیاں فعل افعال فوج افواج ذخیرہ ذخائر. دوسرا جو پوچھا گیا ہے نو سالوں میں مذکر سے مؤنث اور مؤنث سے مذکر بنائیے وہ یہ ہے درجہ ذیل کے مذکر سے مؤنث بنائیے. مذکر الفاظ مؤنث الفاظ شیر شیرنی بکرا بکری کبوتر کبوتری مالی مالن بھائی بہن بیٹا بیٹی مرد عورت لڑکا لڑکی شہزادہ شہزادی والد والدہ مکرم مکرمہ بادشاہ ملکہ مامو ممانی دھوبی دھوبن خادم خادمہ بھائی بہن بیٹا بیٹی مرد عورت درزی درزن مور مورنی ملازم ملازمہ استاد استانی بادشاہ ملکہ. اور دوسرا جو اس میں یہ ہے آپ کو مترادفات جو پوچھا گیا ہے نو سالوں میں یہ صرف یہ ہے یہ سرسبز ہرا بھرا قدر عزت غور فکر تفریح سیر غم آہ خیال خواب ملال رنج عشرت عیش. نو سال کا میں نے پیپر سے یہ نکال کر مترادف کیونکہ جمع کیا ہوں یہ صرف اتنا ہی ہے جو آپ کے سامنے میں ہے. یہ محاوروں کو جملوں میں استعمال کریں. کہ دال نہ گلنا بات کاٹنا پھولے نہ سمانا سبز باغ دکھانا جان میں جان آنا انجام بخیر ہونا آسمان سر پر اٹھانا رونٹے کھڑے ہونا دل بھر آنا آنکھیں بھر آنا باغ باغ ہونا بغلے جھانکنا میدان چھوڑنا آنکھوں میں دھول دھول جھونکنا پاؤں اکھڑنا قول دینا بھیس بدلنا دانتوں میں انگلیاں دبانا پانی پانی ہونا. یہ سارے کے سارے جو محاورات ہیں یہ آپ کو نو سال کا محاورہ ہے جو نو سال کے پیپروں سے اکٹھا کر کے آپ کو بتایا جا رہا ہے. اس لیے آپ کو ان تمام محاوروں کو مترادفات کو واحد جمع کو اور اسی طرح سے متضاد الفاظ کو بالکل رٹ جانا ہے. آپ کو اسی سے پوچھا جا سکتا ہے.